बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं इशाल सुलेमान और मैं हूं आयशा अंसारी। सबसे पहले बात करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से, जो कहते हैं कि इमरान खान ने अवाम के वोट और जेब पर डाका डाला, हिसाब लेंगे। बिलावल भुट्टो का डेरा गाजी खान में जलसे से खिताब, कहा आज तारीखी महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी है। पाकिस्तान जल रहा है, अगर कोई बचा सकता है तो वो पीपल्स पार्टी है। मीडिया से गुफ्तगू में बोले, नून लीग ने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर पीपल्स पार्टी को नुकसान पहुंचाया। माजी में मियां साहब को, फिर इमरान खान को लाया गया। पीडीएम इमरान खान और उस्मान बुज़दार को हटाना नहीं चाहती। जाग मेरे जियालो जाग, पाकिस्तान जल रहा है। सिलेक्टेड को भगाएंगे जिन्होंने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को वजीर आजम बनाया, वो अगले इलेक्शन में पूरे मुल्क में हुकूमत बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। कायदे अवाम का मंशूर था रोटी, कपड़ा और मकान, तो खान साहब रोटी भी छीन रहा है, मकान भी छीन रहा है, कपड़े भी छीन रहा है, रोजगार भी छीन रहा है। तारीखी सतह पे महंगाई है, तारीखी सतह पे गुर्बत है। खान ने आपका वोट पे डाका मारा है, इमरान ने आपका पेट पे डाका मारा है, सिलेक्टेड ने आपका जेब पे डाका मारा है। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ तो, आप अवामी जमात के साथ तो, हम इसको माफ नहीं करेंगे, हम इससे हिसाब लेंगे। सदर जरदारी का दौर था तो इस मुल्क के गरीब औरतों के लिए इनकलाबी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू हुआ। जब मर्दे और सदर जरदारी का दौर था तो हमने रोजगार के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ चुके थे। और दूसरी जानिब फवाद चौधरी ने अपोजिशन को चूचू का मुरब्बा करार दे दिया। कहते हैं पीडीएम टूट चुकी, नून लीग में अंदर की लड़ाई है। एक हफ्ते शहबाज, दूसरे हफ्ते मरियम की बारी होती है, तीसरा हफ्ता खाकान और चौथा नवाज शरीफ का होता है। मुस्लिम लीग नून समेत अपोजिशन जमातों के अंदर लड़ाई चल रही है। अपोजिशन से ईवीएम और इलेक्शन कमीशन अरकान की तकर्री पर राब्ता किया, लेकिन अपोजिशन की तरफ से कोई संजीदा बात ही नहीं आ रही। हम ये देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब हों, बिलावल हों, फजलुर रहमान साहब हों, मरियम बीबी हों, ये सारे एक चूचू का मुरब्बा बन गए। पीएमएलएन में तो टॉस हो रहा है कि इस हफ्ते शहबाज शरीफ साहब क़यादत करेंगे, अगले हफ्ते मरियम करेंगी, फिर टॉस होता है, फिर पता चलता है शायद खाकान नवासी साहब की बारी आ गई है। कोई संजीदा बात जो है वो अपोजिशन की तरफ से नहीं आती। हमने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर अपोजिशन से बातचीत की, हमने उन्हें दावत दी कि आइए बात करें। ईवीएम के ऊपर हमने उनसे कहा कि आइए बात करिए, अपनी कमेटी में नाम दीजिए। 3 महीने गुजरने के बाद अभी तक अपोजिशन की तरफ से कोई नाम स्पीकर को मौसूल नहीं हुए। उसके बाद हमने इलेक्शन कमीशन में मेंबरान की तकर्री के लिए नाम दिए, उसके ऊपर अभी तक अपोजिशन जो है वो उनको समझ नहीं आ रही है। एलएनजी और सनतों पर स्टेट बैंक और नेप्रा की रिपोर्ट नून लीग की सच्चाई और हुकूमत के जराइम का सबूत है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं कि सिर्फ 3 माह में कौमी खजाने को 83 अरब रुपए का नुकसान हो चुका। लेकिन अफसोस नैब को ये नजर नहीं आ रहा और वो 5 साल पुराने मुआहिदों को खंगाल रहा है। मुल्क पर माली बोझ बढ़ने से नुकसान अवाम और पाकिस्तान का हो रहा है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ एक मरतबा फिर हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं सिर्फ 3 माह में कौमी खजाने को 83 अरब रुपए का नुकसान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के जराइम का सबूत है। हुकूमत ने मार्केट से 30% महंगी LNG खरीद कर आवाम पर जुल्म ढाया। आज जो कुछ हो रहा है ये नैब को नजर नहीं आ रहा। अफसोस है नैब 5 साल पुराने मुआहिदों को खंगाल रहा है। शहबाज शरीफ ने कहा नेपरा की रिपोर्ट से साबित हो गया कि हमने कौम से जो कुछ कहा वो हर्फ ब हर्फ सच था। सस्ती बिजली पैदा करने वाले प्लांट्स को चलाने के बजाय महंगी बिजली पैदा करके कौम की जेब काटी गई। अपोजिशन लीडर ने कहा स्टेट बैंक की दूसरी समाही रिपोर्ट सबूत है कि LNG की वजह से बिजली की लागत में कमी आई। 2017 से 2020 के दौरान 234 अरब रुपए की बचत हमारी मुखलिसाना अवामी खिदमत का सबूत है। 2018 और 2019 की स्टेट बैंक की पहली समाही रिपोर्ट ने तस्दीक की कि करंट अकाउंट खसारे में कमी हमारे इकदामात की वजह से हुई। मियां शाहिद नदीम, 92 न्यूज़, लाहौर।
وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں رہنماؤں میں دو طرفہ امور خطے کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پرامن اور مستحکم افغانستان خطے اور پاکستان کے مفاد میں ہے۔ عالمی برادری پر افغانستان کی مدد کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ عالمی برادری افغانستان کی مدد اور تعاون کے لیے آگے بڑھے۔ عالمی برادری افغانستان کی معاشی مدد کرے تاکہ ملک کھڑا ہو سکے۔ افغانستان کے معاشی استحکام اور انسانی مدد کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ ڈی جی آئی ایس آئی کے دورہ کابل سے بھارت کو کیا تکلیف ہے؟ کیا برطانیہ، امریکہ اور دیگر ممالک کے لوگ افغانستان نہیں گئے؟ وزیر داخلہ شیخ رشید کی تورخم بارڈر پر میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں ہماری قیادت نے طالبان سے ٹی ٹی پی پر ضرور بات کی ہوگی۔ امید ہے کہ افغان سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ بھارت کو افغانستان میں بدترین ذلت اور رسوائی ہوئی۔ خطہ بدل رہا ہے، ہو سکتا ہے نیا بلاک بنے۔ تورخم پر کوئی پناہ گزین موجود ہے، نہ کوئی کیمپ ہے۔ ہندوستان نے کیونکہ اس کو اتنی بڑی ڈیفیٹ ہوئی ہے، را جوتے چاٹ رہا ہے، این ڈی ایس جو ہے تلوے چاٹ رہا ہے، ساری دنیا میں اس کی جگ ہنسائی ہوئی ہے کہ افغانیوں نے ان کو شکست دی ہے۔ جنرل فیض اگر کابل گئے ہیں تو ہی از اے اسمارٹ مین، اس نے، میرا مطلب انڈیا کو کیا تکلیف ہے؟ یہ خطہ اہم ہونے جا رہا ہے دنیا کی سیاست میں۔ ممکن ہے لفظ میں استعمال کر رہا ہوں، ممکن ہے کہ ایک نیا بلاک بننے جا رہا ہو۔ دنیا میں سیاست جو ہے وہ ہل کے رہ گئی ہے۔ کسی نے یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ طالبان اتنی جلدی وہاں قبضہ کر لیں گے۔ افغانستان کا امن ہمارا امن ہے، افغانستان کا استحکام ہمارا استحکام ہے، افغانستان کی ترقی ہماری ترقی ہے۔ قونصلیٹ جنرل گلاسکو نے نادرا کی ٹیم کے ساتھ ناردرن آئرلینڈ کے دارالحکومت بیلفاسٹ میں کلینک منعقد کیا، جس کا مقصد پاکستانیوں کے نادرا کے متعلق ایشوز کو حل کرنا تھا۔ تفصیلات جانیے فیصل مرزا کی رپورٹ میں۔ ناردرن آئرلینڈ کے دارالحکومت بیلفاسٹ میں بی ایم سی اے کے تعاون سے قونصلیٹ جنرل گلاسکو اور نادرا کی ٹیم نے کیمپ لگا کر آئرلینڈ میں بسنے والے پاکستانیوں کے نادرا کارڈز کی رجسٹریشن، رینیو جیسے مسائل کو حل کیا، جو یہاں بسنے والے پاکستانیوں کے لیے ریلیف سے کم نہیں ہے۔ قونصل جنرل اور کیمپ میں آنے والے پاکستانیوں کا کہنا تھا کہ ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ویکینڈ پر پاکستانی قونصلیٹ نے یہ کیمپ لگا کر ہمارے مسائل ون ونڈو پر حل کیے ہیں، جس پر ہم ان کے شکر گزار ہیں اور امید کرتے ہیں کہ مستقبل قریب میں دوبارہ اس طرح قونصلیٹ کی ٹیم یہاں ہمارے پاس کیمپ لگائے گی۔ It was a great experience. The Nadra team was very helpful and they resolved our queries, and we're glad we didn't have to travel and go to Glasgow. So thank you so much. It was great help and we really appreciate it. Consular of Pakistan, when he came over, mashallah, the feedback that we got has been unbelievable, subhanallah. Majority of the Pakistani people that are living in Northern Ireland have difficulties in getting over to England in any different forms, and so far, as I said, we've had really good feedback. BMC کی طرف سے جو اپنا یہ بڑی زبردست کاوش ہوئی ہے کہ جو نادرا کی ٹیم اور قونصل جنرل گلاسگو سے تشریف لے کے آئے ہیں، یہ پہلے کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ 2 دن یہاں پہ رہے ہیں اور انہوں نے سارے جتنے بھی پاکستانی ناردرن آئرلینڈ کے لوگ ہیں، ان کی یہاں پہ سرجری میں ان کے سارے کام نادرا سے ریلیٹڈ جتنے بھی کام تھے جو بغیر ایمبیسی میں جائے ہوئے نہیں ہو سکتے تھے، وہ سارے یہاں پہ انہوں نے آن دا اسپاٹ یہاں پہ کیے ہیں۔ یہاں پہ نادرا کی ٹیم آئی ہوئی ہے اور دونوں آئرلینڈ سے، ریپبلک آف آئرلینڈ اور ناردرن آئرلینڈ سے لوگ یہاں پہ آ کے اپنے کارڈز، شناختی کارڈ وغیرہ بنوا رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا کام ہے۔ نادرا کی ٹیم کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور بیلفاسٹ میں اسپیشلی ہم بی ایم سی کو، یہ جو آرگنائزیشن ہے، ان کو یہ ایونٹ آرگنائز کرنے میں بڑی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ We wanted to have نادرا سرجری تاکہ جہاں پہ جو پاکستانی رہ رہے ہیں شمالی آئرلینڈ میں اور ریپبلک آف آئرلینڈ میں، ان لوگوں کو ہم یہ سروسز پرووائڈ کر سکیں کہ ان کے آئی ڈی کارڈز رینیو ہو سکیں، جو نئے بچے ہمارے ہیں ان کے کارڈز بن سکیں، اور اس کے علاوہ پاور آف اٹارنی ہیں، اٹیسٹیشنز ہیں، وہ سروسز بھی دی جا سکیں۔ ہماری ٹیم جو ہے یہاں پہ فیل ویری پراؤڈ ٹو ہیو اے ویری کوآپریٹیو کمیونٹی ہے۔ ہمارا پیورلی مقصد یہی تھا کہ ہم یہاں پہ جو لوگ پاکستانی کمیونٹی ڈائسپورا رہ رہا ہے ان کو زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے سہولت فراہم کی جائے، ان کے نادرا کے آئی ڈی کارڈ بنانے میں، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بنانے میں،
اور جو بھی ان کی دوسری آن لائن مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے. قومی شناختی کارڈ، نائکوپ وغیرہ کو نادرا کی ویب سائٹ سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن بعض کیسز میں اس کے حصول اور خاص طور پر اٹیسٹیشن کے لیے نادرا آفس میں جانا ضروری ہے، اور ناردرن آئرلینڈ میں امبیسی نہ ہونے کی وجہ سے یا تو ڈبلن جانا پڑتا ہے اور یا پھر برطانیہ یا اسکاٹ لینڈ جا کر مسئلہ ہوتا ہے. اسی وجہ سے BMCA نے اس کیمپ کو لگانے کی تجویز پیش کی اور اس کے لیے انتظامات کیے. گلاسگو کونسلیٹ جنرل کی طرف سے یہاں بیلفاسٹ میں لگائے گئے اس کیمپ کو بہت اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. پاکستانیوں نے یہاں پر اپنے جو بھی مسائل تھے نیشنل ID کارڈ کے متعلق یا پھر نادرا کے ریلیونٹ جتنی بھی چیزیں تھیں یہاں پر ون ونڈو پہ یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ کی گئی ہیں، اور امید کی جاتی ہے کہ اس طرح کے کلینکس اور اس طرح کے جو پازیٹیو چیزیں ہیں یہ کی جاتی رہیں گی. فیصل مرزا، 92 نیوز، بیلفاسٹ، آئرلینڈ. روٹی گروپ کارڈف اور نیو پورٹ ایشین کے درمیان آزادی کپ کرکٹ میچ کا انعقاد ہوا. مقابلہ زبردست، مقابلے کے بعد روٹی گروپ نے جیت لیا. برسٹل سے رپورٹ کر رہے ہیں تنویر بخاری. آزادی کپ کے انعقاد کا اصل مقصد یہ تھا کہ بچوں کو پاکستان کی تاریخ کے بارے میں پتہ چل سکے اور آنے والی نسلیں اس دن کو دی جانے والی تاریخی قربانیوں کے ساتھ یاد رکھیں. میچ میں پاکستان سے تعلق رکھنے والے بچوں، بڑوں، عورتوں اور بوڑھوں نے بھرپور شرکت کی. بچوں کے لیے تفریح کا انتظام بھی تھا جس سے وہ خوب محظوظ ہوئے، جبکہ مہمانوں اور کھلاڑیوں کے لیے کھانے کا زبردست انتظام تھا. چیئرمین پاکستان فورم اور کارڈف کرکٹ ٹیم کے کپتان مبشر خان سواتی نے کہا کہ کورونا لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد لوگوں کو کرکٹ اور موسم سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملا ہے. آزادی کپ کے آرگنائزر محمد آصف، اختر بلوچ، سابقہ کاؤنٹی کرکٹر علی بخاری، علی اجمل اور مبشر خان سواتی اور دیگر نے کہا کہ اس طرح کے ایونٹس ہوتے رہنے چاہیے. Congratulations to the Pakistani Forum who have organised this event today. Pontymister Cricket Club versus the Roti Group. What a wonderful day, lovely barbecue, lovely food on offer. Congratulations to you all. The weather's been great and some great cricket too. Well done. Great day out today. Great family function, 2 great competitive games. It's a great event. It's lovely to get together. Beautiful atmosphere, and we need to do this a bit more often. آج یہاں کارڈف روٹی گروپ کا اور نیو پورٹ کے ساتھ ایک آزادی کپ کا ایک چھوٹا سا فیسٹیول تھا، جو کہ ایک 35 اوور کا ایک میچ تھا جو کہ کارڈف روٹی گروپ نے جیت لیا. اور اس میچ کی خاص بات یہ ہے کہ فیملیز نے بھرپور شرکت کی ہے. That's the first time actually Cardiff Forum organizes Azadi Festival between Roti Group and Newport. It's a great event. A lot of families turn up for the first time in Newport, and hopefully they'll be doing it every year. It's a good activity for kids, families, for players. So well done to Cardiff Forum's Pakistani. آج ہم لوگوں نے یہاں آزادی کپ انڈیپینڈنس ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ میچ کھیلا، اور اپنے مبشر بھائی، آصف بھائی نے اس کی آرگنائزیشن کا کام کیا، جو کہ بہت ہی ایک کہنے کے ایکسلنٹ ایفرٹ تھی. میچ بھی ہوا، کمیونٹی بھی اکٹھی ہوئی، لوگوں نے کھانا پینا بھی کیا، اور اچھا فرینڈلی ماحول میں میچ ہوا اور ہم لوگوں نے بہت انجوائے کیا. آج ہم ادھر آئے ہیں پونٹی مسٹر میں ایک انڈیپینڈنس کپ کرٹسی آف پاکستان فورم ساؤتھ ویلز. بڑا زبردست ایونٹ ہے ادھر، الحمدللہ فیملیز ہیں ادھر، باؤنسی کاسل بچوں کے لیے، تو یہ چیزیں الحمدللہ بڑی ضروری ہیں کمیونٹی کوہیژن کے لیے. اور الحمدللہ ہم انشاءاللہ میں فیوچر میں کوشش کریں گے کہ ایسے ایونٹ جاری رکھیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑے بیوٹیفل ایونٹ ہے اور ایکسرسائز اور یہ چیزیں انکریج ہونی چاہیے. آج یہاں پہ پونٹی مسٹر کرکٹ کلب کی گراؤنڈ میں کارڈف روٹی گروپ کا میچ نیو پورٹ ایشین کے ساتھ تھا، اور جو کہ روٹی گروپ کارڈف نے جیت لیا. اور اس میچ کی خاص بات یہ تھی کہ یہ آزادی کپ کے نام پہ ایک میچ تھا، اور جس میں فیملیز نے بھرپور شرکت کی اور بچوں نے خوب انجوائے کیا. آج ہم یہاں پہ آئے ہیں پاکستان انڈیپینڈنس ڈے کرکٹ فیسٹیول میں، یہاں پونٹی مسٹر کرکٹ کلب، اور بہت مزہ آیا ہے سب کو. بہت بہت مبارک ہو وہ وننگ ٹیم کو. شرکا نے کہا کہ اپنے بچوں کو اس طرح کی صحت مند سرگرمیوں کی طرف لائیں، کیونکہ ایک صحت مند جسم ہی ایک صحت مند دماغ رکھتا ہے. تنویر بخاری، 92 نیوز، کارڈف. یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے امریکہ میں شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں سرکردہ شخصیات اور نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تقریب کا احوال بتا رہے ہیں واشنگٹن سے خرم شہزاد اپنی رپورٹ میں. میرے نغمے تمہارے لیے ہیں، میرے نغمے تمہارے لیے ہیں. 6
सितंबर 1965 जब दुश्मन ने रात की तारीकी में पाक सरजमीन पर हमला कर दिया और अपने नापाक इरादों की तकमील करना चाही, लेकिन उसे मुंह की खाना पड़ी। अमेरिका में रहने वाले पाकिस्तानी नयाद अमेरिकी शहरी अपनी अगली नस्ल को ये बावर करवाते हैं कि इस मुल्क की हिफाजत के लिए पाक फौज ने किस तरह अजीम कुर्बानियां दी और लाहौर, सियालकोट, चविंडा और दीगर महाजों पर दुश्मन को धूल चटाई। ऑल नेबर तंजीम के क्रिश्चियन, हिंदू और मुसलमान पाकिस्तानी अमेरिकन शहरियों ने यौम दिफा के हवाले से मुनक्किदा तकरीब में इस दिन की अहमियत से हाज़रीन को आगाह किया। हम लोग अपने मुल्क से तो दूर हैं, पर मुल्क से दूर होके भी दूर नहीं है। यहाँ पे अपने बच्चों को, फैमिलीज़ को ये बता रहे हैं कि हम अपने जो हमारे हीरोज़ थे जिन्होंने अपनी जानों का नजराना दे के आज पाकिस्तान बनाया है, हम उनको ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं। आज का जो ये प्रोग्राम मना रहे हैं, इसका मकसद यहाँ के बच्चों को बताना है कि 6 सितंबर को हमारी फ़ौज ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी और क्या क्या हमारे लिए किया है। तो हम उनको, इस पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं कि हमारा यौम पाकिस्तान जो है ये बड़े जोशो खरोश से मना रहे हैं यहाँ पर। मैं एज सिख अमेरिकन सारिਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸੋਲਜਰਸ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ तरक्की की है, उन्होंने नतमस्तक होने वास्ते ये डे मनाया जा रहा है। मकसद ये है कि अमेरिका में रहते हुए हमारे जितनी भी नई न्यू जनरेशन है उनको हम अवेयरनेस दे सकें कि हमारे जितने भी आर्मी के, नेवी के, एयरफोर्स के जितने भी हमारे जवान हैं जिन्होंने हमारे प्यारे पाकिस्तान की खातिर अपनी जानों के नजराने दिए हैं, हम उनको इज़्ज़त दे सकें, मान दे सकें, उनको सलूट कर सकें। फ़ौज पाकिस्तान की शान में बहुत ज़बरदस्त हमने 6 सितंबर प्रोग्राम दिफा के तौर पर बना रहे हैं यहाँ पर। और सबसे जो ज़रूरी बात जो हमने कहनी वो ये है कि यहाँ पर जो अमेरिका में जो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी है और हमारे जो 2nd, 3rd जनरेशन जो बच्चे हमारे बड़े हो रहे हैं, हमें उनको बताना बहुत ज़रूरी है कि हमारे फ़ौज पाकिस्तान ने जो कुर्बानियाँ दी वतन के लिए और उसके बाद जाके आज हम जो उसके समराज जो हमें मिल रहे हैं और जिस तरह से हम वहाँ पर फल फूल रहे हैं, तो वो सब पाकिस्तानी फ़ौज की बदौलत है। 1965 की पाक भारत जंग ने वाज़ेह किया कि हमारा दुश्मन अय्यार भी है और मक्कार भी। इस जंग में पाक फौज के शोहदा ने अपने खून से वतन की आबियारी की। जिंदा कौमें अपने शोहदा की कुर्बानियों को न सिर्फ याद रखती हैं बल्कि उनको शायान शान तरीके से मनाती भी हैं। खुर्रम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन DC। सऊदी अरब में जमीयत उलमा इस्लाम के जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें दीगर सियासी जमातों के अमायदीन ने भी शिरकत की। तकरीब में सफ़ीर पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर ने भी खसूसी शिरकत की। तफसीलात के मुताबिक सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की जानिब से मुनक़्क़िदा तकरीब के शुरका से पाकिस्तानी सफ़ीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के माबैन बरादराना मरासिम हैं। सऊदी अरब में पाकिस्तानी वर्कर्स के मसाइल को हल करने के लिए बेरोज़गार पाकिस्तानियों को रोज़गार के मौक़े फराहम करने जैसे इक़दामात पर तवज्जो दे रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम सऊदी अरब के चेयरमैन क़ारी रफ़ीउल्लाह हज़ारवी समेत अब्दुल अज़ीम शहज़ाद, मौलाना हबीबुल्लाह, अब्दुल मन्नान मक्की ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि सऊदी अरब हमारा दूसरा घर है और हम समझते हैं कि पाक सऊदी ताल्लुकात ख़ास अहमियत के हामिल हैं। दीगर सियासी जमातों के उमायदीन में सरदार रज़ाक, हाफ़िज़ अब्दुल वहीद, मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद समेत दीगर ने भी इजहार ख्याल किया और पाक सऊदी ताल्लुकात पर इजहार ख्याल किया। स्पेन के मुतादिद इलाकों में शदीद बारिशें। टोलेडो, अल्कानार, सांत कार्लेस के इलाके सैलाब की लपेट में आ गए। 2 जर्मन टूरिस्ट जिनकी उम्र 23 और 25 साल थी डूब गए। मुतादिद गाड़ियाँ सैलाब में बह गईं। तफसीलात के मुताबिक स्पेन में तूफ़ानी समंदरी लहरों ने साहली इलाकों को शदीद मुतासर किया। बाज़ इलाकों में कार पार्किंग्स, गलियाँ और सड़कें पानी से भर गईं। अथॉरिटीज़ ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने मुतासर इलाकों के रहने वालों को लोगों को बाहर निकलने और अंडरग्राउंड कार पार्किंग एरियाज़ में जाने से मना कर दिया। इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ वर्कर्स लोगों को घरों से रेस्क्यू कर रहे हैं। काफ़ी तादाद में लोगों को मुतासर इलाकों से बाहर निकाला जा चुका है। आगे बढ़ें नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान और अमीर कतर के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं में 2 तरफ़ा अमूर खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि पुरअमन और मुस्तहकम अफ़गानिस्तान खित्ते और पाकिस्तान के मफाद में है। आलमी बरादरी अफ़गानिस्तान की मदद और ताउन के लिए आगे बढ़े।